बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का लिबर्टी पुलिस खिदमत मरकज़ का दौरा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अशरफ और CCPO और दीगर हुक्काम भी हमरा थे, जबकि दोबारा ड्राइविंग टेस्ट के लिए मुद्दत 2 हफ्ते करने के लिए इक़दाम की हदायत। लाइसेंस की तजदीद के लिए ताख़ीर की शिकायत पर अजाले के लिए अहकाम जारी। मोहसिन नकवी लिबर्टी खिदमत मरकज़ के दाखिली रास्ते पर हजूम देख कर रुक गए। वज़ीर आला पंजाब ने पुलिस खिदमत मरकज़ लिबर्टी के मुख्तलिफ काउंटर्स का मुआयना भी किया। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं अली रामे से। जी अली, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लिबर्टी सेंटर में जो खिदमत मरकज़ है वहाँ पर हजूम देख कर वज़ीर आला पंजाब जो है उन्होंने अचानक वहाँ का दौरा किया और वहाँ पर जो शहरियों को जो मसाइल थे उनकी लंबी लाइन थी, उस हवाले से वज़ीर आला पंजाब ने उनसे इंतज़ार किया, उनसे बातचीत की। तो इस दौरे के दौरान वज़ीर आला पंजाब ने ड्राइविंग टेस्ट के लिए मुद्दत जो है वो 2 हफ्ते के लिए इक़दाम की हदायत जो है वो जारी कर दी और लाइसेंस की तजदीद के लिए मौके पर अहकाम जो हैं वो जारी किए। तो वज़ीर आला पंजाब ने खिदमत मरकज़ के दाखिली रास्ते पर हजूम देख कर जो है वो रुके थे और उन्होंने शहरियों से गुफ्तगू भी की और एक नौजवान की तरफ से सर्दी की निशानदही पर खिदमत मरकज़ के बाहर जो है वो इंतजार के लिए कनोपी और अंगीठी लगाने की वज़ीर आला पंजाब ने जो है वो हदायत की और वज़ीर आला पंजाब ने लाइसेंस और लेने के लिए आने वाले शहरियों से बातचीत के दौरान सूरत के बारे में दरियाफ्त भी किया। और 24 साल से बिला लाइसेंस गाड़ी चलाने के जवाब पर वज़ीर आला पंजाब जो है वो मुस्कुरा कर चल दिए। तो उन्होंने फौरी तौर पर पुलिस खिदमत मरकज़ लिबर्टी के मुख्तलिफ काउंटर्स का जो है मुआयना भी किया और घंटों तक इंतजार करने वाले शहरियों की शिकायत जो है वो भी सुनी। तो वज़ीर आला पंजाब ने मौका पर फौरी तौर पर जो मुतल्लिका हुकाम थे उनको हदायत जारी की कि जल्द अज जल्द इस प्रोसेस को मुकम्मल जो है वो किया जाए और एक ऐप के जरिए शहरियों को भी आगाह किया कि वो एंड्रॉयड और एप्पल पर जल्द जो है वो अपनी ऐप जो है वो डाउनलोड करें और उससे अपना जो लाइसेंस है बनवा सके। तो PITB के अहकाम को भी हदायत जारी की कि वो ऐप की हवाले से जो है वो फौरी तौर पर काम करें ताकि लोग ऐप के ऊपर जो है वो अपना लाइसेंस जो है वो बनवा सकें। ठीक है अली रामे, आपका बहुत शुक्रिया। महंगाई ने सफ़ेद पोश तबके का भुरकस निकाल दिया। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 18 रुपये किलो महंगा, 463 रुपये किलो फरोख्त। अंडे 2 रुपये इजाफे से 344 के दर्जन हो गए। मछली 50 रुपये महंगी, 5 रुपये किलो तक फरोख्त। महंगाई की बदतरीन लहर और किराना फरोशी ने गरीब और सफेद पोश तबके के लिए जीना भी मुश्किल बना दिया है। सस्ता प्रोटीन ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 18 रुपये महंगा होकर 468 रुपये, फार्मी अंडे 2 रुपये इजाफे से 344 रुपये दर्जन हो गए। आम खाई जाने वाली समुद्री प्रोटीन राहू मछली छोटे कांटे वाली 250 से 350 रुपए और बड़े कांटे वाली 450 से 500 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त हुई। अंडे वगैरह जो अभी हमारी पहुंच से अब दूर हो गए हैं, अब देखें ना कि अंडे अब मेरा ख्याल है 360 रुपए दर्जन है। तो इससे पहले जो थे उससे पहले वो तकरीबन 200-250 के करीब थे। पहले इतनी ज़्यादा महंगाई नहीं थी, लेकिन जो अब एक गरीब मुलाजिम कोई चीज अफोर्ड कर ही नहीं सकता। यूटिलिटी स्टोरों और ओपन मार्केट में आटा भी बदस्तूर महंगा फरोख्त होता रहा। 10 किलो का थैला 1420 और 20 किलो का 28 रुपए तक बेचा जा रहा है। यूटिलिटी स्टोरों पर चीनी 15 रुपए महंगी होकर 155 रुपए फी किलोग्राम हो गई। सब्जियों और फलों के दाम भी मुकर्रर रेट से ज्यादा वसूल किए जा रहे हैं। सिंहपुरा मंडी में भी गिरां फरोशी का जिन बेकाबू नजर आया। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। चुंगी अमर सदू मेट्रो स्टेशन से मुल्हिका सर्विस लेन पर तजावजात कायम, सर्विस रोड पर गैर कानूनी स्टॉल कायम, शहरियों का पैदल गुजरना महाल हो गया। मजीद जान लेते हैं उमैर अफसल से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। जी हाँ बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ मेन फिरोजपुर रोड चुंगी अमर सदू के मकाम पर, जहाँ पर जो है वो मेन मार्केट तजावजात की लपेट में आ गई है। यहाँ पर मेन फिरोजपुर रोड पर नाजायज़ गाड़ियों की पार्किंग की वजह से जो है वो ट्रैफिक जैम रहना महमूल बन गया, जिसकी वजह से जो यहाँ से गुजरने वाले मुसाफिरीन हैं उन्हें घंटों लाइन में लगना पड़ता है, जिसके बाद जो है उनका कीमती वक्त भी ज़ाया हो जाता है। दूसरी जानिब जो सर्विस लेन है वो भी जो दुकानदार हजरात हैं उनकी लपेट में आ गई है। वहाँ पर जो है उनकी गैर कानूनी स्टॉल्स का सिलसिला अरूज पर है, वो सर्विस लेन पर अपने कारोबार चमकाने में मसरूफ़ हैं। यहाँ पर जो गुजरने वाले शहरी हैं, ख़ास तौर पर जो शॉपिंग करने वाले शहरी हैं, उनको खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। उनका कहना है कि यहाँ से पैदल चलना, इवन मोटरसाइकिल पर जाना जो है वो मुश्किलात से खाली नहीं है। यहाँ पर भी जो है घंटों जो है वो रश में और ट्रैफिक जैम में जो है हम लोग महसूर हो जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी मुश्किलात का सामना है। शहरियों का इंतजामिया से यही मुतालबा है कि जल्द से जल्द मेन फिरोजपुर रोड पर जो गैर कानूनी पार्किंग है, जो गैर कानूनी गाड़ियों की लंबी कतारें हैं, उनका खात्मा किया जाए ताकि आमदोरफ्त जो ट्रैफिक की है वो मामूल पर आ सके। और ठीक है उमैर, आपका बहुत शुक्रिया। अल्लामा इकबाल टाउन के जहांजे ब्लॉक का नर्सरी पब्लिक पार्क PHA इंतजामिया की गफलत की भेंट चढ़ गया। पार्क में नशे के आदी अफराद के ढेरे, गंदगी के ढेर, अहले इलाका शदीद परेशान हैं। पार्क में नशेइयों
کے ڈیرے نظر آتے ہیں، جبکہ جہاں زیب بلاک کے مکینوں نے کہا ہے کہ پارک میں عرصہ دراز سے نشے کے عادی افراد کا قبضہ ہے۔ پی ایچ اے کی غفلت کے باعث پارک میں مہیا کی گئی سہولیات بھی ناکارہ ہو چکی ہیں۔ پی ایچ اے انتظامیہ شکایات کے باوجود کوئی کارروائی نہیں کر رہی ہے۔ بس یہ یہاں پہ ہمارے گھر والے یہاں پہ گزرتے ہیں، یہاں پہ ارد گرد سارے ہمارے اپنے گھر ہیں، تو وہ جب خواتین نکلتی ہیں تو وہ کیا نام ہے بہت مشکل سے یہاں سے گزر پاتی ہیں، کیونکہ یہاں پہ نشے والے سارے یہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، سارا وقت یہاں پہ بری بری حرکتیں کرتے ہیں، ہر وقت یہاں پہ کوئی بھی نہیں آتا ان کو چیک کرنے۔ یہاں پہ درخت کاٹ کے رکھ جاتے ہیں، رات میں آ کے اٹھا لیتے ہیں، پھر سارا دن یہاں پہ یہی کام بس چلتا رہتا ہے۔ کوڑے کے ڈھیر یہاں پہ ارد گرد لگے ہوئے ہیں، کوئی صفائی ستھرائی نہیں ہے۔ ہم نے کی ہیں لیکن ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوئی، لوگ آتے ہیں آ کے دیکھ کے بس چلے جاتے ہیں۔ یہاں پہ درخت کٹے ہوئے ہیں، اب پتہ نہیں یہ کب کے کٹے ہوئے ہیں، اب یہ کچھ دنوں میں شاید۔ رنگ روڈ پولیس کی نئی ماڈلز کی گاڑیاں کھڑے کھڑے ناکارہ ہونے لگی۔ رنگ روڈ پولیس کی ورکشاپ میں لاکھوں روپے مالیت کی گاڑیوں کو کھڑے ہوئے عرصہ دراز ہو چکا ہے۔ ڈی ایچ اے فیز 8 کے قریب آبادی میں رنگ روڈ پولیس کی جانب سے سرکاری گاڑیوں کو کھلے آسمان تلے کباڑ کا ڈھیر بنا کر پھینک دیا گیا ہے، جس میں دوبارہ ماڈل کرولا اور 2 ڈبل کیبن ڈالے شامل ہیں، جبکہ رنگ روڈ پولیس کی جانب سے پرائیویٹ پراپرٹی پر بنائی گئی ورکشاپ میں بھی سناٹے ہیں۔ ورکشاپ میں کوئی پولیس اہلکار موجود ہے اور نہ ہی کوئی مکینک ہے، جبکہ پولیس کی جانب سے کرائے پر لی گئی پراپرٹی کے مالکان کی نگرانی میں ہی گاڑیوں کو کھڑا کیا گیا ہے۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کا تھانہ مستی گیٹ کا دورہ۔ ایس ایس پی آپریشن سید علی رضا، اے ایس پی نولکھا شازیہ اسحاق ہمراہ تھی، جبکہ سی سی پی او نے فرنٹ ڈیسک اور صفائی ستھرائی سمیت دیگر امور کا معائنہ کیا۔ بلال صدیق کمیانہ نے ایس ایچ انویسٹیگیشن آفس اور دیگر شعبوں کا جائزہ لیا، جبکہ سی سی پی او کی تھانے میں صفائی ستھرائی کے اعلیٰ معیار کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ تھانوں میں سائلین کو بروقت انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ بلال صدیق کمیانہ نے کہا کہ تھانوں کو اسٹیٹ آف دی آرٹ ماڈل پولیس اسٹیشنز بنایا جا رہا ہے۔ بہترین سروس ڈیلیوری سے عوام کو ریلیف کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ سیف سٹی میں قائم پولیس دفتر مرکز سے شہریوں کو سہولیات کی فراہمی، جبکہ سیف سٹی میں لرنر ڈپلیکیٹ رینیول اور انٹرنیشنل لائسنس بنانے کا سلسلہ جاری۔ خدمت مرکز میں پولیس سروسز اور ٹریفک سے متعلقہ 14 خدمات کی فراہمی جاری۔ شہریوں کو لائسنس سروسز کی حصول میں ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال ختم، کل سے او پی ڈیز کھلیں گی۔ وائی ڈی اے کا کل سے اسپتالوں میں او پی ڈیز کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ینگ ڈاکٹرز نے ہڑتال ختم کر دی ہے، کل سے او پی ڈیز کھل جائیں گی۔ وائی ڈی اے نے کل سے اسپتالوں میں او پی ڈیز کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال ختم ہو چکی، کل سے او پی ڈیز کھلیں گی، جبکہ وائی ڈی اے کا کل سے اسپتالوں میں او پی ڈیز کھولنے کا اعلان۔ بجلی بلوں کی ادائیگی کے لیے صارفین کو ریلیف، بلوں کی اقساط کرا سکیں گے۔ شرائط میں ترمیم کر دی گئی، صارفین کو بقایا جات کی 2 سے 3 اقساط کرانے کی اجازت۔ موجودہ بل پر اقساط پر پابندی برقرار رہے گی۔ لیسکو نے فیصلہ ریکوری متاثر ہونے پر کیا ہے۔ لیسکو کی جانب سے بجلی کے بلوں کی اقساط پر پابندی کی کڑی شرائط میں ترمیم کر کے بقایا جات کے اقساط کرنے کی اجازت دے دی ہے، تاہم کرنٹ بل پر اقساط کرنے پر پابندی برقرار رہے گی۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے پی کے ایل آئی کو 36 کروڑ 90 لاکھ روپے بجٹ جاری کر دیا۔ ٹیپٹا انڈسٹری پروگرام کے لیے 20 کروڑ روپے دیے گئے ہیں۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے ایچ پی ٹی پی فلٹر کلیننگ پی کے ایل آئی کو 36 کروڑ 90 لاکھ روپے جاری کیے ہیں۔ ٹیپٹا انڈسٹری پروگرام کے لیے 20 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ محکمہ خزانہ نے یہ بجٹ آن لائن کر دیا ہے۔ محکمہ خزانہ نے بجٹ پی کے ایل آئی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیا ہے۔ وزیر بلدیات عامر میر کا سی او ایل ڈبلیو ایم سی بابر صاحب الدین کے ہمراہ جین مندر چوک اور سول سیکریٹریٹ کا دورہ، جبکہ روڈز کی واشنگ مکینیکل سویپنگ کا جائزہ لیا۔ کمشنر لاہور بھی واشنگ ایکٹیویٹی کا جائزہ لینے جین مندر چوک پہنچے ہیں۔ لاہور کو ڈسٹرکٹ فری بنانے کے لیے ایل ڈبلیو ایم سی کی واشنگ سرگرمیاں 5ویں روز بھی جاری رہیں۔ وزیر بلدیات عامر میر نے سی او ایل ڈبلیو ایم سی بابر صاحب الدین کے ہمراہ جین مندر چوک سول سیکریٹریٹ کا دورہ کیا، جبکہ روڈز کی واشنگ مکینیکل سویپنگ کا جائزہ لیا۔ کمشنر محمد علی رندھاوا نے بھی واشنگ ایکٹیویٹی کا جائزہ لیا۔ بابر صاحب الدین نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر لاہور کی 79 سڑکوں کو مرحلہ وار صاف ستھرا کیا جا رہا ہے۔ جین مندر سے کتبہ چوک پنجاب سول سیکریٹریٹ سے بابا گراؤنڈ اور ملحقہ روڈز پر خصوصی واشنگ ایکٹیویٹی مکمل کی گئی ہے۔ مین روڈز کے ساتھ ساتھ فٹ پاتھ کی صفائی بھی کی جا رہی ہے۔ نائٹ شفٹ میں بھی روٹین کے مطابق صفائی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لاہوریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہے ہیں۔
DGLGA का शहर में जारी मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का दौरा, तामीराती कामों का जायजा लिया, तमाम मनसूबों पर काम जल्द मुकम्मल करने की हदायत। DGLGA मोहम्मद अली रंधावा ने कॉलेज रोड, शाहदरा चौक, रावी ब्रिज, तोसी मनसूबा और कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड का दौरा किया। कॉलेज रोड की रिमॉडलिंग के मनसूबे पर काम मजीद तेज करने की हदायत। DG ने कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड मनसूबे के दोनों पैकेजेस के योमिया टारगेट का भी जायजा लिया है। तमाम मनसूबों के प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स और कॉन्ट्रैक्टर्स ने ब्रीफिंग दी। चेयरमैन PND का CBD पंजाब का दौरा, CEO CBD पंजाब ने अथॉरिटी के जारी मंसूबों के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। चेयरमैन PND इफ्तिखार अली सहू CBD पंजाब के दौरे पर पहुंचे, जबकि चेयरमैन PND ने पंजाब की तरक्की में CBD की काविशों को सराहा। उन्होंने कहा कि तमाम महकमों को मिलकर इक्तिसादी तरक्की के लिए मेहनत करनी है। CEO CBD का कहना था कि CBD हर लिहाज से सूबे की तरक्की के लिए कोशां है। इस मौका पर मोहम्मद उमर, अली वकार शाह, आसिफ इकबाल और दीगर भी मौजूद थे। सेक्रेटरी बल्दियात की ज़ेर सदारत महकमे के आला अफसरान का इजलास, डॉक्टर अहमद जावेद काजी को महकमाना अमूर और अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में लोकल गवर्नमेंट कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम को मजीद मौसर बनाने का फैसला किया गया। सेक्रेटरी बल्दियात ने फॉरेन फंडेड प्रोजेक्ट की यूटिलाइजेशन का भी जायजा लिया। सेक्रेटरी बल्दियात ने कहा कि अब गाँव चमकेंगे देही इलाकों के लिए अहम मनसूबा है। देही इलाकों में सैनिटेशन के इस मनसूबे को पूरी मेहनत और लगन से कामयाब बनाया जाएगा। प्रीटी पंजाब ब्रांडिंग के जरिए सियाहत के इम्कानात को बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। वज़ीर आला ने चोलिस्तान डिज़र्ट रैली के दौरान ट्रैफिक के बेहतरीन इंतजामात यकीनी बनाने की हदायत कर दी है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। 19वें चोलिस्तान डेजर्ट रैली के इंतजामात का जायजा लिया गया। सेक्रेटरी सियाहत राजा जहांगीर अनवर ने तफसीली ब्रीफिंग दी। फैसला किया गया कि प्रीटी पंजाब ब्रांडिंग के जरिए सियाहत के इम्कानात को बढ़ाया जाएगा। इजलास में बहावलपुर में 7 रोज़ा साउथ पंजाब मेले की उसूली मंजूरी भी दी गई। बढ़ती हुई महंगाई और ठंड की लहर में मोटरसाइकिल सवारों ने हाजी कैंप लंडा बाजार का रुख कर लिया, मगर गर्म मलबूसात, ग्लव्स, मफलर्स, जराबें, कैप्स और दीगर अशिया की बढ़ती कीमतों से परेशान हो गए। सर्दी की लहर आई, अपने साथ महंगाई लाई। मोटरसाइकिल सवारों को ठंड के बाद महंगाई का भी सामना है। जहां एक जानिब जिंदा दिलाने लाहौर सर्दी को एंजॉय करते दिखाई देते हैं, दूसरी जानिब मोटरसाइकिल सवार इस बढ़ती ठंड और बढ़ती महंगाई से खासे परेशान हैं। सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही मोटरसाइकिल पर इस्तेमाल होने वाली अशिया, ग्लव्स, मफलर्स, गर्म कैप्स की कीमतों में हाजी कैंप लंडा बाजार में भी इजाफा हो गया। बाइक के लिए जो हो गया, मफलर वगैरह हो गया, ये ग्लव्स वगैरह हो गए, इनकी कीमतों में इजाफा हो जाता है क्योंकि ये इनका सीजन है। जो गरीब आदमी है उसके लिए फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसको बाय करना। नौजवान बढ़ती कीमतों से परेशान हैं और इसको सैर में एक रुकावट समझते हैं। 3 गुना कीमतों में इजाफा हो गया है। पहले मिल जाती थी ग्लव्स की जोड़ी 300 350, इस दफा वो 700-800 रुपया मांग रहे हैं गर्म ग्लव्स। दुकानदारों का कहना है कि सस्ता माल उन्हें खुद मयसर नहीं तो बेचें कैसे। 550 के लिए मैं 450 का बेचते, उधर महंगा देते हैं, मैं भी महंगा बेचते हैं। ठीक है, सस्ती अशिया की खरीदारी करने आए मोटरसाइकिल सवार खाली हाथ लौटने पर मजबूर हैं। सर्दी में ठिठुरते शहरियों ने हुकूमत से अशिया की कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के साथ अरबाज खान, सिटी 42। लाहौर हाईकोर्ट बार और लाहौर बार के इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले आसमा जहांगीर ग्रुप के उम्मीदवारों के एजाज में तकरीब, वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। साबिक सदर हाईकोर्ट बार हफीजुर रहमान चौधरी समेत आराई वकला ग्रुप ने तकरीब का एहतमाम किया। लाहौर हाईकोर्ट बार के सदारती उम्मीदवार साकिब अकरम गोंदल, उम्मीदवार सेक्रेटरी हाईकोर्ट बार कादिर बख्श चाहल, लाहौर बार के सदारती उम्मीदवार मुनीर हुसैन भट्टी, लाहौर बार के उम्मीदवार नायब सदर लाहौर बार मियाँ शर्जील के एजाज में तकरीब का एहतमाम किया गया। हाईकोर्ट बार के इकबाल एडिटोरियम हॉल में होने वाली तकरीब में वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। साबिक चेयरमैन लाहौर बोर्ड आगा मोहम्मद अली अब्बास और साबिक चेयरपर्सन शाहिदा फरूख नवीद के एजाज में अलविदाई तकरीब, शुरका ने शोबे तालीम के लिए खिदमात को सराहा। लाहौर बोर्ड में आगा मोहम्मद अली अब्बास और शाहिदा फरूख नवीद के एजाज में अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। चेयरमैन लाहौर बोर्ड डॉक्टर सैयद अंसर अजहर, सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड डॉक्टर बुशरा बीबी ने शिरकत की। लाहौर बोर्ड के अफसरान, मुलाजमीन और एसोसिएशन के अहदेदारान शरीक हुए। डॉक्टर सैयद अंसर अजहर और दीगर ने साबिक चेयरमैन आगा मोहम्मद अली अब्बास और साबिक चेयरपर्सन शाहिदा फरूख नवीद की खिदमात को सराहा।
قائد اکیڈمی فار ایجوکیشن ڈیولپمنٹ وحدت روڈ پر سی او ایجوکیشن کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ صوبہ بھر کے 36 سی اوز نے شرکت کی۔ وحدت روڈ پر واقع قائد اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ میں لاہور میں سی او ایجوکیشن کانفرنس ہوئی۔ ایڈیشنل سیکریٹری نوید شہزاد، ڈی جی قائد محمد تجمل عباس اور پروجیکٹ ڈائریکٹر پی ایم آئی یو فاروق رشید نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ڈی پی آئی سیکنڈری مشتاق سیال اور ڈی پی آئی ایلیمنٹری چودھری امین بھی شریک ہوئے۔ لاہور سے سی او ایجوکیشن پرویز اختر خان نے شرکت کی۔ کانفرنس میں بچوں کے داخلوں، اینٹی ڈینگی مہم اور سی ایم شکایت سیل کو زیر بحث لایا گیا۔ صدر محمد یاسین خان کی قیادت میں سندس فاؤنڈیشن کے وفد نے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے ملاقات کی۔ تھیلیسیمیا سے متاثرہ بچوں کے علاج معالجے کے لیے بلڈ ڈونیشن کیمپ کے انعقاد سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈائریکٹر بلڈ ڈونیشن سروسز طارق مقبول، میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر عدنان اور تھیلیسیمیا سے متاثرہ بچے اور ان کے اہل خانہ ہمراہ تھے۔ سابق ایڈیشنل آئی جی کی بیٹی سعدیہ سفرا سمیت 2 پولیس سب انسپیکٹرز کی تھیلیسیمیا سے متاثرہ بیٹیاں بھی وفد میں شامل تھے۔ سندس فاؤنڈیشن پنجاب پولیس کے 140 بچوں کو بلڈ ٹرانسفیوژن کی سہولت فراہم کر رہی ہے۔ پنجاب پولیس اور سندس فاؤنڈیشن کے درمیان 2022 میں ایم او یو پر دستخط کیے گئے۔ آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب پولیس شہریوں کے جان و مال کی تحفظ کے لیے اپنا خون نچھاور کرنے کے ساتھ دکھی انسانیت کو بھی خون عطیہ کرتی ہے۔ پنجاب پولیس صوبہ بھر میں اب تک 2300 خون کے عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے چکی ہے۔ فاسٹ کیبلز پی ایس ایل 9 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کو سپانسر کرے گا۔ اسلام آباد یونائیٹڈ اور فاسٹ کیبل کے مابین معاہدات طے پا گیا ہے۔ آفیشیل پاور پارٹنر کی تقریب فاسٹ کیبل کے ہیڈ آفس میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں سینئر جنرل مینیجر فاسٹ کیبل سلیم اختر قادری اور چیف ایگزیکٹو آفیسر اسلام آباد یونائیٹڈ احسن لطیف نے معاہدے پر دستخط کیے اور یادگاری کیک بھی کاٹا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے فاسٹ کیبل کے چیف آپریٹنگ آفیسر عثمان شیخ نے کہا کہ فاسٹ کیبل پاکستان میں کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ ہیڈ آف مارکیٹنگ آصف جاوید کا کہنا تھا کہ اسلام آباد یونائیٹڈ کے ساتھ شراکت داری کھیل سے محبت کے ذریعے لوگوں کو اکٹھا کرنے کی ایک مثال ہے۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز اور ایوان اقبال کمپلیکس کے اشتراک سے تیسرے سالانہ رائمز اینڈ سٹوریز انیکٹمنٹ مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ مختلف کیمپسز کے بچوں نے حصہ لیا۔ چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز عبد المنان خرم نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ بچوں کے ہنر کو نکھارنے اور پیش کرنے کے لیے یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز اور ایوان اقبال کمپلیکس کے اشتراک سے تیسرا سالانہ رائمز اینڈ سٹوریز انیکٹمنٹ مقابلہ منعقد کیا گیا۔ مقابلے کا انعقاد ایوان اقبال کمپلیکس میں ہوا، جس میں مختلف کیمپسز کے طلبہ و طالبات نے شرکت کی۔ چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز عبد المنان خرم کی جانب سے مقابلے کو خوب سراہا گیا۔ تعلیم کے ساتھ تربیت کا اہتمام کرنا بھی تعلیمی اداروں اور تعلیم کا بنیادی مقصد ہوا کرتا ہے۔ اسی مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں کے اندر خوابیدہ صلاحیتوں کو بیدار کرنے کے لیے، ان کے اندر اعتماد سازی کے لیے، ان کی پرسنالٹی جو ہے وہ بلڈنگ کے لیے، کریکٹر بلڈنگ کے لیے ہم اس طرح کی تقریبات کا انعقاد کرتے ہیں۔ والدین نے بھی بچوں کی کاوشوں کو دیکھ کر اظہار مسرت کیا۔ بہت اچھا، بہت مزہ آیا، اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو یہ چیزیں ہیں، یہ ایکٹیویٹیز سے بچوں کی کانفیڈنس لیول بڑھتا ہے۔ ننھے طلبہ و طالبات نے بھی مقابلوں سے خوب لطف اٹھایا۔ میں نے رائم کمپٹیشن میں حصہ لیا، مجھے بہت زیادہ مزہ آیا ہے۔ سب نے بہت اچھا پارٹیسپیٹ کیا ہے اور میں سب فیلوز نے کیا ہے، سب نے کیا۔ بہترین کارکردگی پر بچوں کو انعامات سے بھی نوازا گیا، جس پر وہ خوش دکھائی دیے۔ کیمرامین افتخار حسین کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔